अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बस छुस उम्मीद करान ज़ि तुई तमाम अज़ीज़ ٲسِو बखैर आफियत सान। आज छ यम अयाम विलादत बासादत अमीर अलमोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम। तो बस छुस तुई सारनी हंदिस खदमतस मज मुबारकबाद पेश करान। तो ये खुश नसीब दोहस पे यथ अजीम दोहस पे आज तुंदिस खदमतस मज आमित। तो अस मेहमान आज वरिया कल जुड़े आमित अस यम जन कारी सैयद अली रिज़ा हुसैन। तो यम जन अस आज हम कलाम गसन यम जन पन्ने खूबसूरत आवाज़ मज तिलावत बोजनावन आज वरिया कल पन्ने अत मिछ तो मुदर ज़बान मज। तो अस अमिस खतर आज यह इनाम थोमुत रपी माल थमज इनाम बेस थमज ब्या माल इनाम। तो इंशाल्लाह यम सात यम तिलावत बोजनावन तम पतन बोजान यम तिलावत तम पतन यमन यह माल इनाम दिन। कारी रिज़ा हुसैन अस्सलामु अलैकुम सलाम करियो आज यम वुछान करियो सलाम। वालेकुम सलाम। ठीक छो आज? आज क्या बोजन तुई ऐसे आज तुम इनाम रटन माल हाँ तुम खतर क्या इनाम थोमुत कस माल आज क्या वना कस रपे माल हाँ। तो यम बोजनावन गड तिलावत शबाश पर सा गड सन परन औज़ु बिल्लाहि मिनश अल्लाह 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 वन्नहार इज़ा जल्लाहा बेपर वन्नहार जल अल्लाह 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 वल्लैल यग़शा वस्समा हुक्म वुची मश वुचन والأرض وما अल्लाह अल्लाह माशाअल्लाह अहसनतुम। बेको सूर छो याद तुम वनु यमन आज विलादत बासादत हज़रत अली अलैहिस्सलाम बस तुम सारन हंदिस खदमतस मुबारकबाद पेश करा वन दबक आज विलादत हाँ कम सन्स हज़रत अली अलैहिस्सलाम सन्स अलैहिस्सलाम शब बस तुम सारन हंदिस खदमतस मज मुबारकबाद पेश करा शब बोजना सूरह बकरा आयत नंबर मन याद 250 पे ना औज़ु बिल्लाह अल्लाह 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 हो कौन था नजर मोबाइल कौन शबाश वलम्मा अल्लाह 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 माशाअल्लाह थोड़ा युकुन पाम ब्रोकुन पाम मैं कौन फहज़ा अल्लाह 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 माशा वाता
وعلمه مما يشاء. الله الله. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق. الله. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. الله الله ما شاء الله. صدق الله العلي العظيم. يم سيدن قاری علی رضا حسین صوفی تو یمو زن بہترین اندازس مز گنازے خوبصورت انداز مز تلاوت و دمو اس تہ پنہ طرف انعام. کیا دمو؟ شاباش. لوگ اش مبارکباد پیش کران قاری علی رضا حسین صوفی صبس یمو زن بہترین اندازس مز تلاوت کر پیش تو یہ پنہ طرف انعام دیوان آز یت بڑس دہس پہ یہ گئی امس 100 رۄپیہِ مال تو بیٚیہِ امس دیوان پنہ طرف بیاکھ مال. صلوات اکبر محمد وآل محمد وجل. بیٚیہِ کیٛاہ چھِ یاد سُہ تہِ بوزناو ژٕ یِمن جلدی جلدی. شاباش. حسبنا الله نعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإليه رجعنا. شاباش. تو یہ اوس اسہِ ویڈیو آز تۄہہِ سۭتۍ شیر کرُن تہٕ آز ٲسۍ قاری علی رضا حسین صوفی اسہِ سۭتۍ تہٕ دِیِو اِجازت انشاءاللہ بیٚکِس کُنہِ ویٖڈیوَس منٛز بوزناوو أسۍ کینٛہہ نوٚو. ژٕ کَرکھٕ کینٛہہ نوٚو یاد کیٛاہ چھِ ژےٚ پٕلان برونٛہہ کُن؟ ژےٚ کیٛاہ چھِ بَنُن بٔڑِتھ؟ أمِس چھُ ڈاکٹر بَنُن. بیٚیہِ کیٛاہ چھِ بَنُن؟ بیٚیہِ چھِ أمِس قاری بَنُن. شاباش. کر خدا حافظ. ٹاٹا.